सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस का फैसला महफूज। चीफ जस्टिस की सरबराही में फुल कोर्ट ने समाअत मुकम्मल कर ली। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, अगर इत्तेफाक राय हो जाता है तो फैसला आज सुना देंगे, अगर इत्तेफाक राय नहीं होता तो पैगाम भिजवा देंगे। चीफ जस्टिस ने दौरान समाअत रिमार्क्स में मजीद कहा, तस्लीम करना चाहते हैं फुल कोर्ट बनाना गलती थी। जब 8 रुकनी बेंच बना था तब भी अपील का ही सवाल उठता था। किसी जज ने फुल कोर्ट पर एतराज किया, न 8 रुकनी बेंच पर। मफरूजों से निकल कर बात करें। जस्टिस मुजाहिर नकवी ने रिमार्क्स दिए, नजर सानी में वकील तब्दील करने से नजर सानी का मकसद ही फौत हो गया। इस एतबार से तो नजर सानी दरअसल दूसरी अपील बन जाएगी। जस्टिस याहिया आफरीदी ने पूछा, क्या आर्टिकल 185 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील का जिक्र है? एक आईनी शिक को एक्ट के जरिए कैसे वसी कर दिया गया? पार्लियामान अदालत की दुश्मन है, न हमें अपना दुश्मन समझती है। सारी दुनिया एक दूसरे के साथ मिलकर चलती है तो हम भी चल सकते हैं। इदारों को ना लड़ाएं, मैं तो कहूँगा जियो और जीने दो। चीफ जस्टिस का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर समाअत के दौरान रिमार्क्स। अदालत वफाकी हुकूमत का जवाब चाहती है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर पर अमल दरामद लाजिम है या नहीं? जस्टिस एजाजुल हसन का इस्तफसार, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर अदलिया की आज़ादी के खिलाफ नहीं, कानून पर अमल दरामद लाजिम है। अटॉर्नी जनरल का जवाब। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की सऊदी अरब रवानगी के लिए लंदन एयरपोर्ट आमद। नवाज शरीफ हिजाज मुक़द्दस पहुंचकर उम्रा अदा करेंगे। नून लीग के कायद की सऊदी हुकाम से मुलाकातें भी मुतवक्के। नवाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करके 17 या 18 अक्टूबर को दुबई जाएंगे। 21 अक्टूबर को वतन वापसी होगी। नवाज शरीफ को लाने वाली परवाज को उम्मीद पाकिस्तान का नाम दिया जाएगा। नौजवानों का मुस्तकबिल हमेशा नवाज शरीफ ने संवारा है। नौजवानों को तरक्की देकर पाकिस्तान की गुर्बत कम करेंगे। मईशत को पैरों पर खड़ा करके महंगाई से अवाम को निजात दिलाएंगे। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। दूसरी जानिब सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज ने लाहौर में पार्टी रहनुमाओं से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान की तरक्की यकीनी है क्योंकि नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं। गरीबों का साथी और हमदर्द सिर्फ नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ ने एटमी धमाके करके दिफा नाकाबिले तस्खीर बनाया था। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत PIA के हवाले से आला सतह का इजलास। निगरान वज़ीर आज़म को PIA के मुख्तलिफ अमूर पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने PIA के मामलात पर फैसला साजी में ताख़ीर पर तशवीश का इजहार किया। उनका कहना था कि मुल्क मुआशी मुश्किलात का शिकार है। कौमी इदारों का खसारा मुश्किलात में इजाफे का बाइस बन रहा है। अवाम के टैक्सों से इन इदारों का खसारा पूरा करना मजीद मुमकिन नहीं। खसारे के जिम्मेदारों का तयन जरूरी है ताकि उसके तदारुक के लिए इक़दामात उठाए जा सकें। कराची से जद्दा की परवाज में फनी खराबी दूर ना हो सकी। निजी एयरलाइन के मुसाफिरों को मुतबादिल तैयारे से जद्दा रवाना किया गया। कराची से जद्दा के लिए टेक ऑफ के फौरी बाद निजी एयरलाइन के तैयारे में फनी खराबी पैदा हुई। फनी खराबी के बायस परवाज BA 170 को 2 घंटे बाद कराची वापस उतारा गया। फ्यूल बर्निंग के लिए बोइंग A320 तैयारा 2 घंटे तक कराची की फजा में चक्कर लगाता रहा। तैयारे में 167 मुसाफिर सवार थे। कराची में सुबह 4:39 पर टेक्निकल लैंडिंग की। मुल्क में करेंसी माफिया और हुंडी हवाले के खिलाफ एक्शन के मुस्बत असरात। रुपए की कदर बढ़ने के साथ तरसीलात में भी इजाफा हो गया। सितंबर में सऊदी अरब से $538 मिलियन पाकिस्तान भेजे गए। दुबई से 301 मिलियन, अबू धाबी से $95 मिलियन आए। कतर, बहरीन, ओमान और कुवैत से तरसीलात $20 लाख तक बढ़ गई। ग्रे मार्केट के खात्मे से ओपन मार्केट का रेट इंटरबैंक से नीचे आ चुका। आलमी मीडिया भी निगरान हुकूमत और पाक आर्मी की काविशों का मुतरफ। बिजनेस रिकॉर्ड ने लिखा कि 6 सितंबर से अब तक FIA ने $90 करोड़ से जायद स्टेट बैंक में जमा कराए। इंटरबैंक में डॉलर मजीद ₹1 सस्ता, कीमत ₹279.51 पर बंद। एक माह के दौरान इंटरबैंक में डॉलर 9% गिरकर ₹27 तक सस्ता हो चुका। ओपन मार्केट में डॉलर मजीद ₹1 सस्ता होकर ₹279 का हो गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज भी तेजी रही। 100 इंडेक्स में 334 पॉइंट्स का इजाफा 48,474 पर बंद हुआ।
غیر قانونی طور پر مقیم تمام غیر ملکیوں کے پاکستان چھوڑنے میں 20 دن باقی 31 اکتوبر تک غیر ملکیوں کو پاکستان ہر صورت چھوڑنا ہوگا حکم عدولی پر گرفتاری ہوگی وطن واپسی یقینی بنائی جائے گی تارکین وطن کو ناراض نہیں ہونا چاہیے خوشی سے اپنے وطن جائیں غیر ملکیوں کی واپسی پر پاکستانی شہریوں کا رد عمل حکومتی فیصلے کی بھرپور تائید الیکشن کمیشن کا چیئرمین پی ٹی آئی کی پیشی کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کا فیصلہ توہین الیکشن کمیشن کی اس کی سماعت میں وکیل نے پروڈکشن آرڈر کی استدعا کی اسد عمر کمیشن کے سامنے پیش ہوئے فواد چودھری نہ آئے وکیل نے طبی بنیاد پر استثناء کی درخواست دائر کی سماعت 24 اکتوبر تک ملتوی آشیانہ اقبال ہاؤسنگ پروجیکٹ ریفرنس میں بڑی پیش رفت لاہور کی احتساب عدالت نے مرکزی ملزمان ندیم ضیاء اور کامران کیانی کو ناکافی شواہد پر بری کر دیا ادھر نیب نے پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس میں خواجہ برادران کو بے گناہ قرار دے دیا بجلی چوری میں بجلی تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کے ملوث ہونے پر ایکشن وزارت توانائی نے کارروائی کے لیے ڈی جی ایف آئی اے کو خط لکھ دیا کہا کہ 3 ڈسکوز میں بجلی چوری میں ملازمین کے ملوث ہونے کی تحقیقات کی ضرورت ہے ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے کی سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل دی جائے وزارت توانائی کی ہیسکو پیسکو اور سیپکو کے ملوث عملے کے خلاف کارروائی کی ہدایت بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف شکنجہ مزید سخت لیسکو ریجن میں 24 گھنٹے میں 425 افراد بجلی چوری کرتے پکڑے گئے میپکو ریجن میں 24 گھنٹے میں 131 غیر قانونی کنیکشنز کٹ گئے 70 لاکھ سے زائد جرمانے عائد فیسکو ریجن کے 8 اضلاع سے مزید 48 بجلی چور پکڑے گئے مجموعی طور پر 2634 گرفتاریاں ہو چکی گھریلو صارفین کے لیے گیس ٹیرف میں 129% اضافے کا امکان کمرشل صارفین کے لیے 136 ایکسپورٹ انڈسٹریز کے لیے 71 اور جنرل انڈسٹری کے لیے 117% اضافہ متوقع حتمی منظوری اقتصادی رابطہ کمیٹی اور وفاقی کابینہ دے گی پاکستان میں 40% بچے غذائی عدم تحفظ سے دوچار ہیں 5 سال سے کم عمر بیشتر بچوں کے لیے صاف پانی دستیاب نہیں عالمی بینک کی رپورٹ میں اہم انکشاف کہا کہ پاکستان میں بیشتر بچوں کے ساتھ مویشی بھی پلتے ہیں 5 سال سے کم عمر بچوں کی اموات میں 45% وجہ خوراک کی کمی ہے سندھ میں بچوں کو پلائے جانے والے 50% پانی میں بیکٹیریا ہوتے ہیں کراچی کے ڈیری فارمرز کو فی کلو دودھ کا ریٹ 200 روپے بھی سستا لگنے لگا کمشنر کراچی کے ریٹس کے خلاف سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا درخواست میں موقف اپنایا کہ ڈیری فارمرز کو دودھ 196 روپے کلو پڑ رہا ہے 200 روپے کلو فروخت نہیں کر سکتے عدالت نے کمشنر کراچی اور دیگر سے جواب طلب کر لیا گندم کے مصنوعی بحران پر قابو پانے کے لیے محکمہ خوراک پنجاب متحرک سرکاری گوداموں کے ذخیرے کو کارآمد بنانے کا فیصلہ فلاور ملز کو گندم کا مخصوص کوٹا فراہم کیا جائے گا ویٹ ریلیز پالیسی 2024 پر کام شروع 10 روز میں کابینہ سے منظوری متوقع وزارت داخلہ حکام کی نااہلی یا غفلت لیمینیشن پیپر ختم ہونے سے پاسپورٹ کی چھپائی کا عمل رک گیا بیک لاگ 5 لاکھ تک پہنچ گیا روزانہ 20,000 سے 25,000 تک نئی درخواستیں موصول چھپائی بند ہونے سے شہری پریشان پاسپورٹ ڈیلیوری کا وقت 1 ماہ تک پہنچنے کا خدشہ صدر نے قطر کی مسلح افواج کے چیف آف سٹاف سالم حمد کو نشان امتیاز ملٹری سے نواز دیا اعزاز دینے کی تقریب ایوان صدر میں سجی پروقار تقریب میں سول اور عسکری رہنماؤں سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی